شاہ کریمہ دستگیرہ اشرف. سلامت رکھے. آمین ثم آمین. ہمیں حلال لقمہ عطا فرمائے. آمین ثم آمین. ہم بڑوں کی تعظیم کریں. آمین ثم آمین. اور علم حاصل کریں. آ گیا ہوں بھائی, آ گیا ہوں. آئے گواہ بھیا, اے بھیا آئے گواہ. فون سے بتا رہے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا و سندنا و شفیعنا نبینا و کریمنا و مولانا محمد بارک وسلم. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. نبی آل نبی کے شان میں پڑھ لیں آپ. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم, نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. بقار خیش حیرانم اغسنی یا رسول اللہ, پریشانم پریشانم اغسنی یا رسول اللہ. شاہ بکس نوازی کن, طبیبہ چارہ سازی کن, مریض دردی سیانم اغسنی یا رسول اللہ. الہی خیر گردانی بحق شاہ جیلانی, الہی خیر گردانی بحق شاہ اجمیری, الہی خیر گردانی بحق شاہ سمنانی. الہی تابوت خورشید و ماہی چراغ چشتی یارا روشنائی, سرورا شاہ کریمہ دستگیرہ اشرفہ حرمت روح پیمبر یک نظر کن سوئے ماں. شاہ است حسین بے شک بادشاہ, است حسین دین, است حسین دین پناہ, است حسین سرداد نداد دست در دست یزید حقا کی بنائے لا الہ است حسین. اے اشرف زمانہ زمانے مدد نما, درہائے بسترا زکلید کرم کشا, اشرف نہنگ دریا دریا بسی ندارت, دشمن ہمیشہ پر غم بذکر تو دوستارت. بہت بڑے لوگ بیٹھے ہیں, میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں پیر پکڑتا ہوں, بس سن لیجئے سنجیدگی کے ساتھ. میں پھول پہنوں یا نہ پہنوں, آپ نے پہنا میں نے پہن لیا, بس سن سن. واہ ماشاءاللہ. سن لو بھیا, پیر پکڑتا ہوں, سنو یار. نکھرا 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 جو آسمان پر, یہ حسن حلال ہے. آئے ہے آئے, زندہ باد زندہ باد زندہ باد. اللہ ذات کو سلامت رکھے. ہر چیز میں آگے ہے بندہ. یو ول ڈیفائی ٹی لاسٹ. نکھرا جو آسمان پر, حسن حلال ہے. اے ہے اے ہے, زندہ باد زندہ باد زندہ باد. واہ واہ زندہ باد. یہ نا خون رسول کا عکس جمال ہے. بابا عکس جمال ہے. زندہ باد زندہ باد. واہ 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 زندہ باد. ایک چیز, بڑے لوگ بیٹھے ہیں صاحب, ملنے کا وقت آ گیا ہے. آپ نے گوہر اشرفی کو بھی دیا ہے, دو ایسے باوقار نقیب کو بھی دیا ہے, سب کو دیا ہے, میں بھی مہمان ہوں. کون دیتا ہے دینے کو منہ ہوشائی. زندہ باد زندہ باد. واہ واہ زندہ باد. واہ دینے والا ہے سچا ہمارا ہمارا نبی. واہ زندہ
गौर भाई आपने कहा था कि हम कहीं नहीं जाएंगे, क्यों जाएं भाई, हम फाउंडर हैं, हमारी पहचान गौसे आजम है, हमारी पहचान गरीब नवाज है, जिंदाबाद, वाह वाह वाह, हमारी पहचान मखदूमे अशरफ है, वाह वाह जिंदाबाद, हमारी पहचान वारिसे पाक है, हमारी पहचान साबिरे पाक है, हमारी पहचान आला हजरत, वाह वाह जिंदाबाद, वाह जिंदाबाद, वाह, हमारी पहचान अइमा हजरत है। देखिए सुनिए साहब, गौर भाई आपने कहा कि नो कलेक्शन, लेकिन मेरी आदत नहीं है, थोड़ा सा जरूरी है, कब्रिस्तान के लिए मांगने दीजिए, मुझको वहीं जाना है, मैं हाथ जोड़ता हूँ। 21,000 रुपए कब्रिस्तान के लिए, सबसे पहले मेरा नोट। देखिए मैं इसलिए मांग रहा हूँ, वहीं जाना है, हो सकता है कि आपको नहीं जाना। शुक्रिया साहब, इजाजत दे दें, कुछ रुका है मेरे पास, अगर आप नकीबे जलसा इजाजत दे तो मैं पढ़ लूँ। जी जी बिल्कुल बिल्कुल जी, मैं कुछ शेर पढ़ दूँ, उसके बाद इंशाल्लाह आप कब्रिस्तान के लिए दीजिएगा, मैं शेर पढ़ूंगा, आप देते रहिए, जो पैसा है बाकी मुझे दे दे। पहला नाम है जो इन्होंने मुझसे कहा कि राज रखिएगा, और मैंने सुन्नत गुलाम अशरफ साहब पता नहीं कहाँ है जी, गुलाम अशरफ, इन्होंने किस दिया है, आप 42 दे दीजिए, 51,000, नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, गुलाम अशरफ 51,000, वाह वाह वाह। और जनाब कन्वीनर गौर अशरफी साहब किबला 21,000, सुभानअल्लाह, मैं पढ़ूंगा इंशाअल्लाह, थोड़ा काम हो जाएगा। एक नाम और आ रहा है, साहिल साहब, इज्जत इमाम मेरे करम फरमा जनाब साहिल साहब आ रहे हैं, साहिल का मतलब किनारा होता है। देखिए इन्होंने 51 दिया, भैया ने 21 दिया, आप कितना दे रहे हैं, 30, 32, 21,000, 22 कर दो यार, 1,000 और बढ़ा दो यार, 22,000, माशाल्लाह, वाह वाह वाह, जज़ाकअल्लाह, माशाल्लाह, वाह वाह, बहुत बहुत शुक्रिया। हंसो मत दोस्तों, है शहरे खमोशा तू कैसी बस्ती है, वाह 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 वाह, है शहरे खमोशा तू कैसी बस्ती है, आबादी रोज बढ़ती है, वीरानी नहीं जाती, आए है, वाह वाह वाह, अल्लाह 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 अल्लाह। हंसो मत दोस्त, अब तो वक्त आ ही गया, भाई ने क्लियर कर ही दिया है। एक शेर पढ़ता हूँ मैं, आसिफ भाई से शिकायत कर दूंगा मैं, मेरे साथ परसों है आसिफ भाई, नाम लेके शिकायत करूंगा आप दोनों की, अल्लाह सलामत रखे। गुनहगार है, वाह वाह जिंदाबाद जिंदाबाद, आए वाह जिंदाबाद, बख्शिश के वास्ते, अल्लाह अल्लाह, वाह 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 जिंदाबाद जिंदाबाद, उम्मत गुनहगार है, बख्शिश के वास्ते तपती हुई जमीन पर, तपती हुई जमीन पर जहरा का लाल है, आए है जिंदाबाद जिंदाबाद, वाह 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 वाह, बहुत खूब वाह जिंदाबाद। गौर भाई मैं छीन लेता हूँ आपसे ये सारे पैसे कब्रिस्तान, वाह वाह जिंदाबाद जिंदाबाद, बहुत बहुत शुक्रिया दोस्तों। ये जितने बावकार लोग बैठे हैं हमारी जमात के बड़े लोग खुश हैं, कह रहे सौराब कादरी सबको खड़ा करवा दो, सरकार की मोहब्बत,